अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ग्रामर के काम को आगे लेके चलते हैं फ़ेल से। इससे कब हम लोग इसम की बनावट और माने के एतबार से अक़साम और उनकी तमाम तफसील जो है वो पढ़ चुके हैं। फ़ेल वो कलमा जिससे किसी काम का करना या होना किसी भी ज़माने में ज़ाहिर हो, फ़ेल कहलाएगा। नईम आया, ताहिर ने किताब पढ़ी, ताहिर किया, किसी भी ज़माने में होगा तो हम उसे क्या कहेंगे? फ़ेल कहेंगे। फ़ेल का ताल्लुक़ ज़माने के साथ होता है और ज़माने तीन हैं। नंबर 1 ज़माना माज़ी, नंबर 2 ज़माना हाल, नंबर 3 ज़माना मुस्तक़बिल। ज़माना माज़ी जो गुज़र चुका है इसे ज़माना माज़ी कहेंगे। ज़माना हाल वो ज़माना जो मौजूद है, मौजूदा ज़माने को ज़माना हाल कहेंगे। ज़माना मुस्तक़बिल जो आइंदा अभी आएगा, आने वाले ज़माने को, आइंदा ज़माने को ज़माना मुस्तक़बिल जो है वो कहेंगे। फ़ेल की अक़साम बहुत सी हैं, ज़माने तीन हैं और इनकी मज़ीद आगे जो है वो भी अक़साम पढ़ेंगे हम। अब फ़ेल की किस्में जो हैं इस वक्त हमारे पास 12 अक़साम हैं। फ़ेल माज़ी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तक़बिल, फ़ेल मज़ारे, फ़ेल अमर, फ़ेल नहीं, फ़ेल लाज़िम, फ़ेल मुतद्दी, फ़ेल मारूफ़, फ़ेल मजहूल, फ़ेल ताम, फ़ेल नाक़िस। याद रहे कि फ़ेल के लिए फ़ाइल की भी मुख्तलिफ़ हालतें होती हैं, मसलन गायब, हाज़िर, मुतकल्लम। गायब जो मौजूद ना हो, जिसके और हाज़िर जो मौजूद है, मुतकल्लिम जो कलाम कर रहा, बात कर रहा है, और फिर वाहिद होगा या जमा होगा। चुनाचा फ़ेल की 6 सूरतें और दर्जे हो जाएंगी, जैसे वाहिद गायब, जमा गायब, वाहिद हाज़िर, जमा हाज़िर, वाहिद मुतकल्लम, जमा मुतकल्लम। मतलब वो शख्स जो मौजूद नहीं है उसके मुतालिक बात हो रही है, वो वाहिद हो सकता है, एक हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकते हैं। वाहिद हाज़िर मौजूद है और उसके मुतालिक बात हो रही है तो वो एक भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकते हैं। जो बात कर रहा है एक शख्स भी बात करने वाला हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकते हैं। फ़ेल माज़ी पहले पढ़ेंगे हम। फ़ेल माज़ी गुज़रा हुआ ज़माना वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना होना गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे नदीम गया, फरीदा ख़त लिखती थी, कासिम जो है वो जाता था, अहमद खाना खाता था, वगैरह वगैरह। फ़ेल माज़ी की अक़साम। फ़ेल माज़ी मुतलक़, माज़ी करीब, माज़ी बईद, माज़ी शक्किया, माज़ी तमन्नाई और माज़ी इस्तमरारी। ये फ़ेल माज़ी की अक़साम है। फ़ेल माज़ी मुतलक़ वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना सिर्फ़ गुज़रे हुए ज़माने में हो, लेकिन ये मालूम ना हो कि गुज़रा हुआ ज़माना नज़दीक का है या दूर का। मसलन वो आया, अब कब आया? अभी अभी आया है या काफ़ी देर पहले आया है, ये यहाँ वाज़ेह नहीं है। तुम गए, कब गए? आया कि 10 मिनट पहले, अभी अभी, 2 घंटे, 4 घंटे, 1 दिन पहले, कोई वाज़ेह नहीं है यहाँ। लिहाजा यहाँ जो है इसको ऐसी तमाम अफ़ाल को जो गुज़रे हुए ज़माने में हो लेकिन उनसे ये ना अंदाज़ा लगाया जाए कि वो कब हुए थे, कितनी देर पहले हुए थे, तो वो फ़ेल मुतलक़ माज़ी मुतलक़ में आ जाएंगे। माज़ी फ़ेल माज़ी मुतलक़ के बाद माज़ी करीब वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे नदीम आया है, अभी भी आया है। फ़रग गई है, अहमद
نے کھانا کھایا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ماضی بعید وہ فعل جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا دیر کے گزرے ہوئے زمانے میں معلوم ہو، جیسے مقیم نے خط لکھا تھا، احمد نے کھانا کھایا تھا، سعدیہ چلی گئی تھی۔ تو یہ کیا ہے؟ ماضی بعید۔ ماضی شکیہ شک وہ فعل جس میں کسی کام کے کرنے ہونے کا گزرے ہوئے زمانے میں شک موجود ہو۔ اس نے خط لکھا ہوگا، لکھا تھا نہیں، لکھا ہوگا۔ اس نے کھانا کھایا ہوگا، وہ آیا ہوگا، وہ کیا ہوگا، وغیرہ وغیرہ۔ یہ تمام جو ہیں وہ ماضی شکیہ میں آئیں گے۔ ماضی تمنائی اس کے نام سے، ان کے ناموں سے بھی ظاہر ہے۔ تمنائی وہ فعل جس میں کسی گزرے ہوئے زمانے میں کام کی آرزو، تمنا یا خواہش جو ہے یا شرط معلوم ہو، جیسے کاش وہ محنت کرتا، اگر وہ آتا تو پا لیتا، وہ آتا تو ہم بات کرتے۔ اس طرح کے تمام جن میں تمنا یا خواہش ظاہر ہو ان کو ماضی تمنائی کہیں گے۔ ماضی استمراری وہ فعل ہے جس میں کسی کام کا کرنا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں لگاتار اور مسلسل معلوم ہو۔ وہ لکھتا تھا، وہ آتا تھا، تو یہ ماضی استمراری ہے۔ فعل ماضی کی تمام اقسام ہم نے یہاں تک پڑھ لی ہیں۔ اس کے ساتھ ہم تھوڑا سا کام جو ہے وہ مزید آگے لے کے چلیں گے اپنے اعراب سے۔ اعراب بھی ہم نے پہلے کر لیے تھے، اخلاق تک ہمارے سیٹ جو ہے وہ الفاظ کے مکمل ہو گئے تھے۔ آج ہمارے پاس جو لفظ ہے وہ ہے امراء۔ پہلا حرف مضموم ہے، اس پر پیش ہے، دوسرا اور تیسرا مفتوح ہے، جیسے علماء، غرباء، فقراء، شعراء، شہداء اور ادباء وغیرہ۔ مذاہب پہلے دونوں حروف مفتوح، چوتھا مکسور، جیسے فوائد، قواعد، مقاصد، مساجد، مدارس، عقائد، مجالس، نتائج، وظائف، حقائق، ممالک، مشاغل، فضائل اور مناظر وغیرہ۔ جلوس پہلے دو حروف مضموم ہیں، دونوں پر پیش ہے، آخری دو ساکن ہیں، جیسے خلوص، وصول، حصول، فضول، عیوب، حدود، علوم، نجوم اور رسوم۔ ان میں آخری 5 لفظ جمع ہیں اور ان کے واحد ہیں عیب، حد، علم، نجم اور رسم۔ عالم پہلا حرف مفتوح، دوسرا ساکن، تیسرا مکسور۔ آخر تاجر، باطن، باعث، صاحب، جاہل، جانب، بالغ، طالب، حاضر، ظالم، ساکن، بارش۔ مسلم پہلا حرف مضموم، تیسرا مکسور، جیسے مفلس، مخلص، منصف، مشفق، مجرم، مشرک، مشکل، مومن، محسن وغیرہ۔ مسافر پہلا مضموم، دوسرا مفتوح، چوتھا مکسور۔ محافظ، موافق، مخالف، مجاہد، معالج، منافق، مطابق۔ مصور پہلا مضموم، دوسرا مفتوح، تیسرا مشدد مکسور۔ مصور واو پر شد، جیسے مبلغ، محقق، مروج، مرتب، مؤلف وغیرہ۔ ان تمام الفاظ کے اعراب بھی آپ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے کام کو آسان کرے اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، والسلام۔